चले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी सूरतिल बक़रा या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून वक़ाल अज़्ज़ा व जल्ला फ़ी सूरतिल गाशिया अफ़ला यंज़ुरूना इलल इबिली कैफ़ ख़ुलिक़त व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत व इलल जिबाली कैफ़ नुसिबत व इलल अर्दि कैफ़ सुतिहत रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। इस कोर्स का लिसानुल कुरान कोर्स का लेक्चर नंबर 63 स्टार्ट हो रहा है। आज के लेक्चर के लिए मैंने कुरान मजीद की सूरतुल बक़रा और सूरतुल गाशिया के कुछ टेक्स्ट आपके सामने तिलावत किए हैं। सूरतुल बक़रा की आयत आपको रमज़ान से पहले आपको बहुत ज़्यादा सुनने को मिलेगी कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम मुत्तक़ी बन जाओ या तक़वा वाले बन जाओ। और दूसरा टेक्स्ट मैंने आपके सामने तिलावत किया है कि अफ़ला यंज़ुरूना इलल इबिली कैफ़ ख़ुलिक़त व इलस समाई कैफ़ रुफ़िअत। तो आज के लेक्चर में हम अरबी ज़बान में पैसिव वॉइस यानी कि फ़ेल मजहूल को समझने की कोशिश करेंगे। पैसिव वॉइस को अरबी ज़बान में फ़ेल मजहूल कहते हैं। चंद बातें आपको समझना है आज के टॉपिक के लिए, तो चंद बातें समझने पर आप आज का टॉपिक आसानी से समझ सकते हैं। जैसे कि देखें कि एक्टिव वॉइस अरबी ज़बान में फ़ेल मारूफ कहते हैं एक्टिव वॉइस को, और एक्टिव वॉइस को फ़ेल मारूफ इसलिए कहते हैं कि वो फ़ेल होता है जिसका फ़ाइल ज़िक्र किया होता है, यानी कि मज़कूर होता है, ज़िक्र किया गया हो, मेंशन्ड हो, ठीक है। चाहे वो नाउन की सूरत में भी हो सकता है या फिर प्रोनाउन यानी ज़मीर की सूरत में भी हो सकता है, और फ़ाइल ज़रूर मेंशन होता है। एक्टिव वॉइस में फ़ाइल ज़रूर मेंशन होता है। जैसे मिसाल के तौर पर देखें कि ज़हबा ज़ैदुन, ज़हबा एक्टिव वॉइस है, फ़ेल है, ज़ैदुन फ़ाइल। तो यहाँ पर मेंशन्ड है फ़ाइल नाउन के तौर पर, है ना। अब आप सिर्फ ज़हबा बोलो, सिर्फ ज़हबा अगर आप देख लें तो इसमें आपको ज़हबा का मतलब क्या हो गया, ये एक्टिव वॉइस फ़ेल है यानी कि फ़ेल मारूफ है, और इसका फ़ाइल यहाँ पर मेंशन है लेकिन वो कहाँ है, ज़मीर की सूरत में छुपी हुई हालत में है, ठीक है। एक्टिव वॉइस को फ़ेल मारूफ इसलिए कहते हैं कि इसका फ़ाइल मेंशन होता है या फिर जिक्र किया जाता है, चाहे वो नाउन की सूरत में हो या फिर वो प्रोनाउन की सूरत में हो, लेकिन वहां पर कंपलसरी फ़ाइल जिक्र किया जाता है, ठीक है। पैसिव वॉइस को फ़ेल मजहूल इसलिए कहते हैं कि ये वो फ़ेल होता है जिसका फ़ाइल मेंशन नहीं होता। अच्छे से आप लोग लिखते जाइए, इसका फ़ाइल मेंशन नहीं होता। तो बुनियादी फ़र्क दोनों में क्या है, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का, कि अरबी ग्रामर में एक्टिव वॉइस यानी फ़ेल मारूफ में फ़ाइल मेंशन होगा और ज़मीर की सूरत में होगा। एक्टिव वॉइस यानी कि फ़ेल मारूफ में फ़ाइल मेंशन होगा, चाहे वो ज़मीर की सूरत में हो या नाउन की सूरत में, जबकि पैसिव वॉइस में फ़ाइल मेंशन नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ एक और बात आपको बताएं कि फ़ाइल मेंशन नहीं होगा का इसका मतलब कि फ़ेल जहाँ है वहाँ फ़ाइल तो होगा ना, कंपलसरी फ़ेल है तो फ़ाइल तो होगा ही, लेकिन यहाँ आपको दिखाई नहीं देगा, मेंशन नहीं होगा। हमने क्या पढ़ा, जब भी कोई फ़ेल वाक़ई होता है तो उसका फ़ाइल ज़रूर होता है। अब फ़ेल मजहूल में देख रहे हैं तो फ़ाइल होता है लेकिन मेंशन नहीं होता, ठीक है। एक बात अच्छे से इसको लिखिए। और नेक्स्ट सेकंड पॉइंट आप ये लिखिए कि पैसिव वॉइस अरबी ज़बान में सिर्फ उन अफ़आल का बनता है जिनका मफ़ऊल आता है। अच्छे से सुनिएगा, पैसिव वॉइस अरबी ज़बान में सिर्फ उन अफ़आल का बनता है जिनका मफ़ऊल आता है। हमने दो फ़ेल पढ़े थे, एक वो फ़ेल था जिनका मफ़ऊल आता है, दूसरे फ़ेल वो होते हैं जिनका मफ़ऊल नहीं आता।
جن کا مفعول نہیں آتا. جن کا مفعول نہیں آتا ان کو کیا کہیں گے؟ ان کو کہیں گے امپریٹیو ورب. اور گرامر میں فعل لازم کہتے ہیں. جن کا مفعول آتا ہے اس کو ٹرانزیٹیو ورب اور گرامر میں فعل متعدی کہتے ہیں. جن کا مفعول نہیں آتا ان کو امپریٹیو ورب اور گرامر میں فعل لازم کہتے ہیں. جن کا مفعول آتا ہے ٹرانزیٹیو ورب اور گرامر میں فعل متعدی کہتے ہیں. پیسو وائس کے لیے 2 فعل استعمال ہوں گے جس کا مفعول آتا ہے یا آ سکتا ہے. تیسری اہم بات یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے ابھی کہا آپ کو کہ فعل معروف وہ فعل ہوتا ہے جس کا فاعل مذکور ہو یعنی منشن ہو، چاہے وہ ناؤن کی صورت میں یا پھر پروناؤن کی صورت میں. اور فعل مجہول وہ فعل ہوگا جس کا فاعل مذکور نہ ہو. تو جس طرح معروف میں فاعل مذکور ہوتا ہے اسی طرح فعل مجہول یعنی کہ پیسو وائس میں نائب فاعل ہمیشہ مذکور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دوبارہ سے سنیے. جس طرح فعل معروف کا فاعل ذکر کیا جاتا ہے یا مذکور ہوتا ہے اسی طرح فعل مجہول یعنی کہ پیسو وائس کا نائب فاعل ہمیشہ مذکور ہوتا ہے. وہ ناؤن ہو یا پھر پروناؤن ہو، دونوں بھی صورت میں ہو سکتا ہے. فعل معروف کا فاعل ہوگا اور پیسو وائس یعنی کہ فعل مجہول کا نائب فاعل ہوگا. ٹھیک ہے، فعل معروف یعنی ایکٹیو وائس کا فاعل ہوگا، پیسو وائس یعنی فعل مجہول کا نائب فاعل ہوگا. اب یہ جو نائب فاعل یہ وہی مفعول ہے جس سے ہم فاعل کی ایبسنس میں فاعل کا ذکر نہ کرنے کی صورت میں فاعل کا اسٹیٹس یعنی کہ فاعل کا اعراب ہم اس کو دیں گے. ٹھیک ہے، ہم آسانی کے لیے اس کو ہم نائب فاعل کہتے ہیں. اور گرامر کی بک میں اس کو گرامر کی کتابوں میں یہ نائب فاعل اس ٹرمینالوجی کے تحت ملے گا آپ کو کہ مفعول ما لم یسمى فاعلہ، یعنی ایسا مفعول جس کا فاعل منشن نہ ہو. تو اب آپ سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو کہ ہم نے کیوں شرط لگائی کہ فعل مجہول صرف انہی افعال سے بنے گا جن کا مفعول آ سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ مفعول ہی ہوتا ہے جو فاعل کی غیر موجودگی میں فاعل کا اسٹیٹس یعنی کہ اعراب دے دیا جاتا ہے. اسی وجہ سے اس مفعول کو اب ہم مفعول ما لم یسمى فاعلہ یا نائب الفاعل کہتے ہیں. نائب فاعل مرفوع ہوتا ہے. اچھا، اب ایک سوال شاید آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ فعل مجہول کس وقت ہوتا ہے، یعنی کہ فعل مجہول اس وقت لایا جاتا ہے جب ہم فاعل کو ذکر نہیں کرتے یا پھر فاعل کا ذکر نہیں کرنا چاہتے. فعل مجہول اس وقت لایا جاتا ہے جب ہم فاعل کو ذکر نہیں کرتے یا پھر فاعل کو ہم ذکر نہیں کرنا چاہتے. ٹھیک ہے، 2 ہو گئے نا کہ یا تو فاعل کو ذکر نہیں کرتے یا پھر نہیں کرنا چاہتے. اچھا، اب آپ کو ایک اور بات بھی سمجھ آ رہی ہوگی کہ فاعل کو ہم ذکر کیوں نہیں کرنا چاہتے، کیوں نہیں کرتے ہم. تو اس کی آپ کو نا کچھ وجوہات ہیں جو میں آپ کو بتاتی ہوں. جس میں ایک وجہ یہ ہے کہ فاعل اتنا واضح یا کلیئر ہوتا ہے کہ سب کو معلوم ہو جاتا ہے کہ ایسی صورت میں یہ پیسو وائس میں بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر آپ دیکھیں فعل مجہول استعمال کرنے کی 2 وجوہات ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ اس جملے میں فاعل سب کو پتا ہوتا ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ فاعل کسی کو بھی نہیں معلوم ہوگا یا کسی کو پتا نہیں ہوتا. جو فاعل پتا ہوتا ہے اس کی یہ دیکھیں کہ انسان کو کمزور پیدا کیا گیا. اب یہ انسان کو کمزور کس نے پیدا کیا یہ اب آپ سب
سب کو پتا ہے کہ اللہ رب العالمین، ٹھیک ہے، یہ تو اس کا فاعل سب کو پتا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر زید کی گاڑی چوری ہو گئی، یہاں پر فاعل کون ہے کسی کو نہیں پتا، تو یہ دونوں پیسو وائس ہے، ٹھیک ہے۔ تو الحمدللہ جی آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ہم فعل مجہول کیوں استعمال کرتے ہیں۔ یہ انگریزی زبان والا بھی بتا دوں کہ عربی زبان کا فعل مجہول وہ انگریزی زبان کے پیسو وائز یا فعل مجہول سے مختلف ہوتا ہے۔ جیسے دیکھیں تو انگریزی میں کیا ہوگا، انگریزی میں پیسو وائز ہوگا زید واز ہیلپڈ بائی حامد۔ اس میں فاعل کا پتہ چل رہا ہے، جو حامد ہے وہ کون ہے، وہ فاعل ہے۔ عربی زبان کا جو پیسو وائز ہے اس میں صرف اتنا ہوگا کہ زید واز ہیلپڈ، ٹھیک ہے، زید کی مدد کی گئی۔ کون مدد کرے یہاں نہیں پتا، یہاں پر دیکھیں کون مدد کرے وہ بھی منشن ہو رہا ہے اس کے پیسو وائز میں۔ عربی کے پیسو وائز میں فاعل منشن ہے پیسو وائز ہونے کے باوجود، انگریزی میں پیسو وائز میں فاعل کا ذکر نہیں ہے۔ ایک اور بار آپ کو بتا دیں تاکہ آپ کو یاد رہے تھوڑا سا ریویژن کے طور پر، کہ ایکٹیو وائز میں فاعل مذکور ہوتا ہے چاہے وہ ناؤن ہو یا پھر پروناؤن ہو۔ پیسو وائز میں فاعل مذکور نہیں ہوتا بلکہ نائب فاعل مذکور ہوتا ہے، اور یہ نائب فاعل وہ مفعول ہوتا ہے جسے فاعل کی غیر موجودگی میں نائب فاعل وہ مفعول ہوتا ہے جسے فاعل کی غیر موجودگی میں فاعل کا اعراب دے دیا جاتا ہے، اور وہ نائب فاعل ضمیر کی صورت میں ہو یا پھر اس میں ظاہر کی صورت میں۔ تو چند باتیں یہ ہیں، اس کو اچھے سے ذہن میں رکھیے۔ اچھا، اس کے بعد دیکھیں کہ کچھ فعل ماضی اب آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ذہب، اس کا پیسو وائز نہیں آتا، کیوں؟ کیونکہ یہ ایک لازم فعل ہے۔ نصر، اس کا مفعول آتا ہے، اس سے پیسو وائز بنتا ہے۔ ضرب کا مفعول بھی آتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے، اس نے مارا۔ نصر اس نے مدد کی، ضرب اس نے مارا، ٹھیک ہے۔ اور خرج وہ خارج ہوا، اس کا مفعول نہیں آتا۔ دخل وہ داخل ہوا، اس کا بھی مفعول نہیں آتا۔ مفعول نہیں آتا تو اس کا مطلب اس کا پیسو وائز بھی نہیں آتا۔ کتب اس نے لکھا، تو اس کا مفعول آتا ہے اور اس کا پیسو وائز بھی بنے گا۔ شریبا اس نے پیا، تو اس کا بھی مفعول آتا ہے، اس کا بھی پیسو وائز بنے گا۔ یہ دیکھیں آپ اگر اردو میں دیکھنا ہے تو جہاں بھی نے کا استعمال ہوگا اس کا مفعول ہوگا اور اس کا پیسو وائز بھی بنے گا، ٹھیک ہے۔ اس نے مارا، کس کو مارا، وہ مفعول ہوگا اور اسی سے پیسو وائز بنے گا۔ دخلا وہ داخل ہوا، وہ داخل ہوا، وہاں پر نے کا استعمال نہیں ہو رہا۔ ایک دوسری بات کہ وہ داخل ہوا، اس میں مفعول کیا استعمال ہو سکتا ہے۔ تو اب ہم فعل معروف سے فعل مجہول بنانے کا طریقہ سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی عزیز نائب فاعل کو دیکھیں گے۔ ان افعال میں وہ افعال لیتے ہیں جس کا مفعول آتا ہے، جس میں ہم نے لیا نصرہ۔ نصرہ کا مجہول بنانے کے لیے اس کے روٹ لیٹر کو کاپی کریں گے، روٹ لیٹر کو کاپی کریں گے، آخری حرف پر زبر ہوگا، چاہے ایکٹیو وائز ہو چاہے پیسو وائز ہو، آخری حرف پر زبر ہوگا۔ آپ کو یاد بھی ہوگا کہ جب میں نے آپ کو فعل ماضی معروف بنایا تھا، ماضی معروف جب ہم بنائے تھے ماضی معروف جب ہم بنائے تو اس وقت ماضی کا پہلا لفظ بنایا تھا، تو میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ 3 حرفی مادے کے آخری حرف پر ہمیشہ زبر آتی ہے، چاہے وہ ایکٹیو وائز ہو چاہے وہ پیسو وائز ہو۔ تو نصرہ میں زبر آئے گی آخری حرف پر، تو پہلا روٹ لیٹر پر جب وہ ایکٹیو وائز ہوگا تو زبر ہوگا، پیسو وائز کی صورت میں وہاں پر پیش لگا دی جاتی ہے۔
पैसिव वॉइस में दरमियान वाला लेटर हमेशा जेर वाला ही होगा। पैसिव वॉइस में जो बीच वाला लेटर है वो हमेशा जेर ही होगा। तो क्या बना वो? नसरा से नुसीरा, गरबा से गुरिबा, कतबा से कुतिबा, शरीबा से शुरिबा, फुतिहा, खुलिका, नुसीबा, है ना। तो आपको क्या करना है कि कोई भी एक एक्टिव वॉइस लेना है, उससे पैसिव वॉइस आपको बनाना है। तो मैं आपको क्या बता रही थी नसरा जैदुन, नसरा एक्टिव वॉइस है और जैदुन इसका फाइल मरफू है। इसका मतलब ये फेल मारूफ है और फेल मारूफ के आगे आपको मरफू फाइल नजर आ रहा है। ठीक है, नसरा पहला ही लेटर देखते ही आप बोलेंगे कि ये एक्टिव वॉइस है और इसका आगे फाइल मरफू हालत में है, रफा की हालत में है और जैद ने मदद की। तर्जुमा क्या होगा? जैद ने मदद की। इसी तरह नुसीरा जैदुन, ये तो हो गया नसरा, ये है नुसीरा। नुसीरा में पेश और जेर ये दोनों आएंगे, पहले लेटर पर पेश और दूसरे लेटर पर जेर। नुसीरा पैसिव वॉइस। अब देखिए यहाँ पर इसके आगे फाइल मेंशन नहीं होगा, बल्कि यहाँ पर नायब फाइल होगा। जैद की मदद की गई, क्या है यहाँ पर? जैदुन आ गया, लेकिन तर्जुमा कैसा करेंगे? जैद की मदद की गई। ठीक है, यहाँ पर जैद ने मदद की। दोनों में फर्क बहुत है और आपको देखने में ज्यादा फर्क नजर नहीं आ रहा। दोनों जुमले देखने में देखिए सेम है, यहाँ पेश है, यहाँ जबर है, और यहाँ जबर है, यहाँ जेर है, बस इतना ही डिफरेंट है। नसरा के बजाय आपने जब नुसीरा कह दिया तो माना बदल गया। नसरा जैदुन, जैद ने मदद की। नुसीरा जैदुन, जैद की मदद की गई। तो इसी तरह मैं आपको कह रही हूँ कि नसरा जैदुन व हामिदुन, जैद और हामिद ने मदद की। नुसीरा जैदुन व हामिदुन, जैद और हामिद की मदद की गई। तो जुमले फेलिया भी इसी तरह बनेगा। तो जुमला फेलिया, इसको थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि जुमला फेलिया वो जुमला होता है जो फेल से शुरू होता है। फेल माजी भी हो सकता है, मुदारे भी हो सकता है। अब हमने मजहूल शुरू किया है, अब आप ये कह सकते हैं कि फेल मारूफ भी हो सकता है और फेल मजहूल भी हो सकता है। ठीक है, अगर फेल मारूफ होगा तो आगे आपने उसका फाइल जो है वो जिक्र करना है। अगर फेल मजहूल होगा तो उसका नाइब फाइल आपको बताना है। फेल के चेंज होने से जुमले में क्या तब्दीली आएगी वो आपको अब अच्छे से अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ गया है। तो यहाँ देख लें, नसरा से नुसीरा। ठीक है, अब नसरा से जब नुसीरा बन गया तो नसरत ज़ैनबु, नसरत ज़ैनबु, ज़ैनब ने मदद की। और नुसीरत ज़ैनबु, ज़ैनब की मदद की गई। नसरत ज़ैनबु व मरियमु, ज़ैनब और मरियम ने मदद की। नुसीरत ज़ैनबु व मरियमु, ज़ैनब और मरियम की मदद की गई। ठीक है, ज़ैनब और मरियम की मदद की गई। नसरत ज़ैनबु व मरियम व फातिमतु, ज़ैनब, मरियम और फातिमा ने उसकी मदद की। और यहाँ पर नुसीरत ज़ैनबु व मरियम व फातिमतु, ज़ैनब, मरियम और फातिमा की मदद की गई। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है आपको यहाँ तक की बात समझ में आ गई है। कतबल्लाहु, कतबा एक्टिव वॉइस है, अल्लाहु उसका फाइल है। तो यहाँ पर फेल जो कतबा है वो अल्लाह की तरफ हो रहा है, तो इसका मतलब ये है
کہ اللہ نے جب کوئی چیز لکھ دی ہے تو اس کا مطلب وہ فرض ہو گیا. اللہ نے فرض کر دیا. کیا کر دیا؟ صیام، روزے فرض کر دیے. روزے مفعول ہے، صیام مفعول ہے. علیکم کے میم کو صیام سے ملا کر پڑھنے کے لیے میم کو پیش دی جاتی ہے. تو علیکم الصیام، علیکم الصیام. تو کتبہ یہاں حرف پر زبر ہے اس لیے وہ ایکٹیو وائس ہے. اللہ نے تم پر روزے فرض کر دیے. اب اس کو مجہول بنانا ہے تو کتبہ سے کیا بنے گا؟ وہ کتیبہ بنے گا. کتبہ سے کتیبہ بنے گا. کتیبہ علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں. کاف پر پیش ہے اور تا پر زیر. کتیبہ تو پھر یہ پیسو وائس، پہلے حرف پر پیش دوسرے حرف پر زیر ہے تو اس کا مطلب وہ پیسو وائس ہے. اس کے بعد ہے نصر المسلم. نصر اس کا مطلب کیا ہے؟ نون پر زبر ہے نا تو اس کا مطلب یہ ایکٹیو وائس ہے. نصر المسلم، مسلم نے مدد کی یا مسلمان نے مدد کی. کس کی مدد کی؟ ایک مسلمان کی. مسلمہ، ایک مسلمان نے ایک مسلمان کی مدد کی. پیش ہے تو فاعل، زبر ہے تو مفعول. پہلے لیٹر پر زبر دوسرے لیٹر پر زبر ہے اس کا مطلب یہ ایکٹیو وائس ہے. چلے اس کو پیسو وائس بنانے کے لیے فعل کو تبدیل کریں گے. نصرہ سے نصیرہ. نصیرہ اور فاعل کو مینشن نہیں کریں گے. اور المسلمہ، المسلمہ کو فاعل کا اسٹیٹس یعنی کہ اس کا اعراب دے دیں گے اور وہ مرفوع ہوگا. نصیر المسلم، مسلمان کی مدد کی گئی. دیکھنے میں دونوں سیم ہے نا، دیکھنے میں دونوں سیم ہے لیکن یہاں پر ترجمہ ہے مسلمان نے مدد کی، یہاں پر مسلمان کی مدد کی گئی. اس کو اچھے سے یاد رکھیں. ضرب الاستاذ التلمیذ. ضربہ یعنی کہ مارا. استاذو پیش ہے رفع میں ہے، استاذ نے مارا تلمیذ کو مارا. تلمیذ کون ہے؟ یہ اسٹوڈنٹ، شاگرد. استاد نے شاگرد کو مارا. ٹھیک ہے. لیکن اب اس کو اگر آپ پیسو وائس بنائیں گے تو کیا بنے گا؟ ضربہ سے ضریبہ، ضریبل تلمیذ. کیوں؟ کیونکہ یہاں فاعل تو نہیں ہے بلکہ ہم کیا کریں گے؟ یہاں مفعول کو نائب فاعل کی جگہ دیں گے اور اسٹیٹس یا اس کا اعراب فاعل کا اعراب دیں گے اس کو. ضریبت تلمیذ، ضریبل تلمیذ یعنی کہ شاگرد کو مارا گیا. اس آیت میں دیکھیں انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، ذال پر پیش ہے اور دوسرا جو لیٹر ہے کاف اس پر زیر ہے. اس کا مطلب یہ کیا ہو گیا؟ فعل مجہول ہو گیا. اور اللہ مرفوع حالت میں ہے، نائب فاعل ہے. اللہ کا ذکر کیا گیا. وَإِذَا تُلِيَتْ، تُلِيَتْ پیسو وائز ہے اور یہ مؤنث فعل مجہول کا صیغہ ہے. مؤنث فعل مجہول کو یہاں استعمال کیا گیا ہے. تو آگے نائب فاعل مؤنث ملے گا آپ کو جو مرفوع حالت میں ہوگا. تو دیکھیں کیا ہے؟ علیہم آیاتہ، آیات مؤنث ہے اور یہ تلیت، تلیت بھی مؤنث ہے، آیات بھی مؤنث ہے اس لیے یہ اس کو یہاں ملایا گیا. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم. مومن تو صرف وہ ہیں جو اللہ کا ذکر کی، جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے یعنی ماضی کا ترجمہ کیا جاتا ہے. یہاں پر ماضی کا ترجمہ اس لیے کریں گے کہ اس آیت میں اذا لگا ہوا ہے. اذا کے ساتھ ماضی استعمال ہوتا ہے تو ترجمہ حال یا مستقبل میں ہوگا. اذا ذکر اللہ، جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے.
वजिलत क़ुलूबुहुम, उनके दिल डर जाते हैं। वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु, जब उनकी आयात तिलावत की जाती है तो ज़ादतहुम ईमाना, उनके ईमान में इजाफा होता है, या उनका ईमान ज़्यादा होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है आपको ये बात भी समझ आ गई। तो अब आप देखें कि फ़ेल मजहूल आप कैसे बनाएंगे। एक मरतबा इसको एक्सप्लेन करके फिर आपको इंशाल्लाह क्लास को वाइंड अप करेंगे कि फ़ेल मजहूल आपको पहचानना कैसा है। माजी मजहूल आप कैसे पहचानेंगे। एक एग्जाम्पल देखिए कि नसरा ज़ैदुन, नसरा एक्टिव वॉइस, नून पर ज़बर आ गया, समझ गए आप ये नसरा है। नसरा ज़ैदुन ये एक्टिव वॉइस है, और ज़ैदुन चूंकि आगे पेश है तो फिर इसका मतलब ये फाइल है। एक्टिव है फाइल, तर्जुमा ये होगा कि जैद ने मदद की। तो इसी तरह नुसीरा जैदुन ये फेल मजहूल है, और आगे आपको जैदुन नाइब फाइल है, जैद की मदद की गई। अब आप इसके अगर गर्दाने बनाना हो तो बड़ा इजी है। अब एक मरतबा आपने बना ली तो बाकी सब आपको वैसे भी याद रहेगा। सरा, नसरा, नसरू, नसरत, नसरता, नसरना, नसरता, नसरतुमा, नसरतुम, नसरती, नसरतुमा, नसरतुन्ना, नसर तू, नसरना। और फेल मजहूल की इसी तरह गर्दान देख लें, एक बना लेंगे बाकी सब वैसे आ जाएगी आपको। नुसिरा, नुसिरा, नुसिरू, नुसिरत, नुसिरता, नुसिरना, नुसिरता, नुसिरतुमा, नुसिरतुम, नुसिरती, नुसिरतुमा, नुसिरतुन्ना, नुसिरतु, नुसिरना। ठीक है, चलिए जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो पैसिव वॉइस में नायब फाइल हुआ ज़मीर है। जिस तरह फाइल नाउन या प्रोनाउन आ सकता है, उसी तरह नायब फाइल भी नाउन या प्रोनाउन आएगा। ठीक है, तो नुसीरा में आगे आपको क्या नजर आ रहा है। आप इसका तर्जुमा भी आप ऐसे ही कर सकते हैं, यानी गर्दान का तर्जुमा कि उस एक मुजक्कर ने मदद की, उसे उन दोनों मुजक्कर ने मदद की, उन सब मुजक्कर ने ये सारा आप इसका तर्जुमा कर सकते हैं। ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह जी, आपको माजी मजहूल की गर्दान भी आपको हम सिखा दिए, और एक्टिव वाइज पैसिव वाइज दोनों की हमने माजी मजहूल और माजी मारूफ की दोनों की गर्दानें आपको समझ में आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। आप तर्जुमा भी इंशाल्लाह अच्छे से कर पाएंगे, आप सीखेंगे इंशाल्लाह। आपको मैंने ये भी कहा था कि एक गर्दान माजी की और एक गर्दान मुतारे की आपको सीख लेना है। तो अब यहाँ पर आप इस आयत में फेले मजहूल को बड़ी आसानी से आप समझ सकते हैं, है ना। क्या है, क्या फला यंजुरूना इलल इबिली कैफा खुलिकत, खुलिका से गर्दान करेंगे, खुलिका, खुलिका, खुलिकू, खुलिकत, है ना। इसी तरह नुसीब, यहाँ देखें इला समाई कैफा रुफिअत, इसको भी यहाँ देखें रुफिआ, रुफिआ, रुफिऊ, रुफिअत, आ गया ना। इसी तरह नुसीबत, नुसीबत को भी ऐसे ही करेंगे, नुसीबा, नुसीबा, नुसीबू, नुसीबत। इसी तरह सुतिहा, सुतिहा, सुतिहू, सुतिहत। खुलिकत फेल मजहूर, हिया इसके नायब फाइल है, और हिया की ज़मीर ऊँटों यानी कि इबिली की तरफ लौट रही है, जबकि गैर आखिल की जमा है। ठीक है, ऊँट क्या है, ऊँट गैर आखिल की जमा है, और इसकी ज़मीर यहाँ पर क्या बताई गई, हिया बताई जा रही है। खुलिकत में हिया छुपा हुआ है ना। तो आप और हम सब जानते हैं कि गैर आखिल की जमा जब हो तो उसके लिए ज़मीर वाहिद मुअन्नस की होगी, ये चीज़ को भूलना नहीं है। रुफिअत फेल मजहूल, हिया ज़मीर और आसमान की तरफ लौट रही है। क्यों, क्योंकि ज़मीर उसी वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब नाउन को मेंशन करना नहीं है। ठीक है, उसी तरह मुसीबत में हिया की ज़मीर है, अल जिबालू की तरफ लौट रही है, जो कि गैर आखिल की जमा है। और गैर आखिल की जमा के लिए हम जानते हैं कि ज़मीर वाहिद मुअन्नस की इस्तेमाल करते हैं। हम क्या करते हैं, गैर आखिल की जमा के लिए हम ज़मीर वाहिद मुअन्नस की इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह सुतिहत में हिया की ज़मीर अल अर्दा की तरफ लौट रही है। तो
الحمدللہ قرآن مجید میں اس طرح کی بہت خوبصورت انداز میں اس طرح کی صیغے آپ کو ملیں گے. بس آپ کو کرنا ہے کہ قرآن پڑھیں، اس میں سے اس طرح کے کچھ ورڈز نکالیں، انڈر لائن کریں، فوٹو لے کر گروپ میں ڈالیے گا. چلیں، امید ہے آپ کو یہ سب سمجھ آ گیا ہوگا. ماضی مجہول، ٹھیک ہے، ماضی مجہول آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اگلے لیکچر میں مضارع مجہول کو دیکھیں گے انشاءاللہ. چلیں جی، انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کل. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.